उधर बनिहाल से भी पीडीपी को एक बहुत बड़ा झटका लगा। दरअसल आपको ये बता दें कि 20 साल से पीडीपी वर्कर जो कि बनिहाल की जोनल बॉडी बनी थी, उन्होंने पीडीपी से किनारा कशी की। वहीं इम्तियाज अहमद शान को भी तनकीद का निशाना बनाया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इन लोगों ने मजीद क्या कुछ कहा है, आइए आपको सुनवा लेते हैं। एक ओहदेदार को ये कहा जाएगा कि मुफ्ती सईद की जब शादी होगी तो उस दिन मैं तुमको फ़ोन करूंगा। गालियाँ खाई हैं, हमने पार्टी को ज़िंदा रखा है। यहाँ 20 साल से 2-4 पार्टियाँ चेंज की हैं, कभी एक पार्टी में, कभी दूसरी पार्टी में, तो फिर दोबारा पार्टी में वापस आना। और आज शान साहब के इर्द जो हैं वो या तो 1 महीने से उन्होंने ज्वाइन किया है, या तो वो 2-4 पार्टियों से आए हैं। जवाब क्या थे, बोला मैं मुझे कहाँ लड़के की शादी में तुमको बुलाता है। क्या ये एक लीडर की लैंग्वेज होती है? भूल वालों को बुलाया गया, पुगल वालों को बुलाया गया, मुख्तलिफ लोगों को बुलाया, लेकिन हमें नहीं पूछा गया। मुफ्ती साहिबा से पूछना चाहता हूँ, जब वो बानहाल में आई, जब हमने प्रोग्राम किया तो शायद वो मुझे जानती है, अच्छी तरह जानती है, इंट्रोडक्शन भी है, सब कुछ है। उसने हमें बोला था कि ये वो पार्टी अब नहीं रही है, हमें कुछ गलतियाँ हो गई है, हम वो गलती सुधारेंगे। लेकिन मैं मैडम महबूबा जी से कहना चाहता हूँ, क्या एक वर्कर को ऐसे ही कहा जाता है कि जब मुफ्ती सईद की शादी होगी उस दिन मैं आपको फ़ोन करूंगा? क्या मैं मैडम जी से ये क्वेश्चन करता हूं, क्या पीडीपी का मंशूर अब यही रहा है? क्या पीडीपी इतनी बदल गई है कि अब एक वर्कर, एक ओहदेदार को ये कहा जाएगा कि मुफ्ती सईद की जब शादी होगी तो उस दिन मैं तुमको फ़ोन करूंगा? मैं मैडम से एक सवाल करता हूँ, मगर मुझे इस सवाल का जवाब चाहिए। मनवानी, जोनल पीडीपी जोनल प्रेसिडेंट बानहाल, मेरे साथ अब्दुल मजीद नायक साहब है, ब्लॉक प्रेसिडेंट बानिहाल, साथ में बशीर अहमद बैठे हैं, ये है जोनल सेक्रेटरी बानिहाल। साथ में हमारे मोहम्मद इकबाल वानी साहब हैं, ये हमारे ब्लॉक सेक्रेटरी बानिहाल। और साथ में हमारे बैठे इस्माइल साहब, हमारे सीनियर वर्कर हैं। और मैं बड़े मुझे बहुत तकलीफ़ होती है ये बात कहने में, मैं बड़े दुख के साथ ये बात कहता हूँ। मुझे हकीकत ये है कि मेरा दिल नहीं कहता कि मैं ये बात आपके सामने शेयर करूं, लेकिन क्या करूं, मजबूरी है। आज मैं इस तमाम अपने जोन कमेटी और ब्लॉक कमेटी के हमरा पार्टी से और अपने ओहदे से दस्तबरदार हो जाता हूँ। किस पार्टी? पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी से, क्योंकि हम अरसे 20 साल से इस पार्टी के साथ मुंसलिक है। हमने उस वक्त पीडीपी को वोट दिया है जिस वक्त यहाँ पीडीपी का नामो निशान नहीं था। जब पीडीपी बनी 2002 में, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने यहाँ रोनियाल साहब को, बाहर हम रोनियाल साहब को कैंडिडेट उतारा। हमें पता था, हमें मालूम था कि ये नहीं इलेक्शन जीत सकता है, लेकिन फिर हमने पार्टी के लिए उसको वोट दी थे, क्योंकि हमें पार्टी की हमदर्दी थी। हमने यहाँ पार्टी को लाया। फिर 2008 में दोबारा पार्टी ने लॉन्च उसी को किया, बाहर रोनियाल साहब को। फिर भी हमें उस टाइम पता था कि ये नहीं जीतेगा, लेकिन हमें पार्टी की इज्जत बचाने के लिए, कि हमें पार्टी की हमदर्दी थी, हमने फिर भी उसको वोट दिया। तो बदकिस्मती से हमारी पार्टी जो है वो लीडर बदलते रहे, लेकिन हम वर्कर जहाँ थे वहीं हम रह गए। उसके बाद 2014 में पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने यहाँ बशीर अहमद रोनियाल साहब को उतारा, जो बहुत अच्छे आदमी थे, बहुत हम उसकी तब भी इज़्ज़त करते थे और आज भी इज़्ज़त करते हैं, और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आगे भी इज़्ज़त करते रहेंगे, क्योंकि वो एक ऐसा शख्स था जिसको वर्करों की हमदर्दी थी। तभी से हम आज अरसे 2014 में हम उससे मिले थे, लेकिन आज 2024 तक हम बराबर उसके राब्ते में, क्योंकि उसको पता है कि एक वर्कर क्या होता है। मुफ्ती साहब कहते हैं कि वर्कर पार्टी की जान होती है, लेकिन आज की जो क़यादत है यहाँ, इसने जान ही ख़त्म कर दी। क्योंकि जब एक वर्कर की कोई अहमियत नहीं मिली तो पार्टी फिर किस काम की रही। उसके बगैर हमने जहाँ पार्लियामेंट इलेक्शन हुआ, कोई बलबीर सिंह एक कैंडिडेट आया, मैं खुद उसका एजेंट रहा बनकोट में, उस टाइम बनकोट अपनी पंचायत में, उसको वोट दिया। उसके बाद इन्होंने पार्लियामेंट इलेक्शन के लिए अरशद मलिक साहब को उतारा। उस वक्त भी मैं एजेंट रहा अपनी पोलिंग स्टेशन से। और फिर मैं और गुलाम रसूल वहाँ बटूत में गए, कुटवा में गए, वहाँ पोलिंग काउंटिंग एजेंट के लिए। हमने पार्टी के लिए खून दे दिया है, हमने पार्टी के लिए गालियाँ खाई हैं, हमने पार्टी को ज़िंदा रखा है। यहाँ 20 साल से हमने पार्टी को ज़िंदा रखा। और उसके बाद जब 2019 का दौर आया, जब यहाँ आर्टिकल छीना गया, तो यहाँ उसके बाद यहाँ मैडम का जलसा हुआ। इधर कोई नामो निशान नहीं रहा। उसके बाद यहाँ रोनियाल साहब की क़यादत में यहाँ पीडीपी मुतहरिक थी, तो यहाँ पूरी की पूरी क़यादत ने यहाँ डिज़ाइन कर दिया, जिसमें जोनल प्रेसिडेंट था, जिसमें सब कुछ पूरी क़यादत। उस वक्त कोई नाम लेने वाला नहीं था।
پھر اس کے بعد میڈم کا یہاں دورہ ہوا، میں نے اپنے چند ساتھیوں کے ہمراہ، یہ اقبال صاحب ہے اور یہ بشیر صاحب ہے، یہ مجید صاحب، 2-4 بندے جمع ہو گئے، اور مجھے خدا گواہ ہے ہم نے اپنے کندھے پر وہ صوفے اٹھائے ہیں، ہم نے کرسیاں اٹھائی کندھے پر، اور میڈم کا جلسہ ہم نے کامیاب کر دیا۔ اور اس میں کچھ مقامی سیاستدان تھے جو رات کو ملنے، مطلب دن میں کسی کو ملنے کی ہمت نہیں تھی اس وقت PDP پریزیڈنٹ کے ساتھ، لیکن بعد میں کیا ہوا اس کا بدلہ ہمیں اور ہی کچھ ملا۔ پھر اس کے بعد شان صاحب نے انٹری کی یہاں PDP میں، ہم نے 2 سال کے لیے 2 سال سے ہم شان صاحب کے ساتھ رہے، شان صاحب کے لیے ہم نے اپنے آپ کو وقف کیا، ہم نے اپنا ٹائم دیا، ہم نے اس کا پرچار کیا، ہم نے اس کے لیے کیا مطلب کچھ بھی ہم نے نہیں چھوڑا جو ہمارے سے، اور ہم دیانتداری سے کہہ رہے ہیں، میں خدا کو حاضر ناظر کہہ کر کہتا ہوں کہ ہمیں آج تک بھی مطلب کسی پارٹی، ہم نے کوئی بے ایمانی پارٹی کے ساتھ نہیں کی تھی، مطلب نہ ہمیں کسی اور پارٹی سے رابطہ تھا، ہم صرف PDP میں تھے اور PDP میں رہنا چاہتے، جبکہ اس کے ارد گرد جو آدمی ہیں، میں ان کا نام نہیں بتانا چاہتا ہوں، جو اس کے صلاحکار ہیں، جو اس کے میڈیا، جو اس کے ایڈوائزر ہیں، پتہ نہیں اس کو کیا کیا بولتے رہے، وہ فلانی وہ اس پارٹی میں چلے گئے ہیں، وہ اس پارٹی میں چلے گئے ہیں، لیکن وہ ان کی سنتا رہا، کیونکہ انہوں نے پہلے ہی 2-4 پارٹیاں چینج کی ہیں، کبھی ایک پارٹی میں، کبھی دوسری پارٹی میں، تو پھر دوبارہ پارٹی میں واپس آنا۔ اور آج شان صاحب کے ارد گرد جو ہیں وہ یا تو 1 مہینے سے انہوں نے جوائن کیا ہے، یا تو وہ 2-4 پارٹیوں سے آئے ہیں، تو انہی کی بات وہ سنتا ہے، لیکن جو پرانے ورکر ہیں، یہ مجید صاحب ہمارے بلاک پریزیڈنٹ ہیں، ہمارے ساتھ ان کا کوئی رابطہ نہیں ہے۔ جب ہمارے یہ بشیر صاحب ہیں، ایک دن میٹنگ ہو رہی تھی کھڑی میں، وہاں آفس کی اناگریشن تھی، تو وہاں سے لوگوں کو بلایا گیا، وہاں سے گول سے لوگ آئے، وہاں نیل سے لوگ آئے، وہاں پگل سے لوگ آئے گئے۔ جب ہم نے وہ ویڈیو دیکھا تو لیکن بانہال والوں کو اس نے پوچھا نہیں۔ پھر ہمارے بشیر صاحب نے اس سے پوچھا، فون کیا، سر اگر ہمیں بھی بتاتے ہم بھی ہاتھ بجاتے، ہم بھی آتے، لیکن بشیر صاحب کو اس نے جواب کیا تھا، بولا مجھے کہاں لڑکے کی شادی میں تم کو بلاتا ہے۔ کیا یہ ایک لیڈر کی لینگویج ہوتی ہے؟ ایک ورکر کے ساتھ اور وہ عہدیدار کے ساتھ۔ اس کے بعد پرسوں کی بات ہے، جب اس نے وہ نامنیشن فارم داخل کیا تو ہمیں نہیں بولا گیا، ہم کو نہیں بلایا گیا، گول والوں کو بلایا گیا، پگل والوں کو بلایا گیا، مختلف لوگوں کو بلایا، لیکن ہمیں نہیں پوچھا گیا۔ پھر ہمارا ایک ورکر ہے جو بھی عہدیدار ہے، جب اس نے اس سے رابطہ کیا، بولا سر ہمیں بھی فون کرتے کہ ہم بھی آتے تھے وہاں، تو اس میں کیا بدقسمتی میں سمجھوں یا کیا سمجھوں، تو یہ مجھے خود سمجھ نہیں آ رہا ہے۔ اس وقت محترم شان صاحب نے اس کو کیا جواب دیا، بولا جب مفتی صاحب کی شادی ہوگی اس وقت میں آپ لوگوں کو فون کروں گا۔ کیا مفتی صاحب کو دوبارہ شادی کرے گا؟ وہ دوبارہ شادی کرے گا، ایک مرے ہوئے انسان کو دوبارہ شادی کرے گا، اور وہ بھی پارٹی کا ایک مطلب سربراہ رہ چکا ہے، اسی پارٹی کے ساتھ منسلک ہے، تو ایسی لینگویج مجھے نہیں۔ میں ان لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں جو اس وقت شان صاحب کے ارد گرد ہیں، جو کل سے جوائن ہوئے ہیں یا 2-4 پارٹیوں سے آ کر جوائن ہوئے ہیں، یا ان کا کیا ہے کیا نہیں ہے، میں ان سے کہنا چاہتا ہوں، ان سے سوال کہنا چاہتا ہوں، کیا یہ شان صاحب کی لینگویج صحیح تھی؟ میں ان لوگوں سے پہلے سوال کرتا ہوں، کیا شان صاحب نے یہ بات صحیح کی کہ مفتی صاحب کو جب مفتی صاحب نہیں بولا، مفتی سید، جب مفتی سید کی شادی ہوگی تو میں اس دن تم لوگوں کو فون کروں گا؟ کیا یہ ایک لیڈر کی لینگویج ایسی ہوتی ہے، وہ بھی ایک ورکر کے ساتھ، عہدیدار کے ساتھ؟ ہمیں نہیں لگتا ہے کہ ہمارے لیے اس پارٹی میں کوئی جگہ ہے۔ ہم مطلب بڑے دکھ کے ساتھ یہ میں کہتا ہوں، مجھے دل نہیں کہتا تھا یہ کہنے کو، لیکن کہنا پڑا کہ میں آج اپنے تمام ساتھیوں کے ہمراہ اس پارٹی کو اپنے عہدے سے بھی مستعفی ہو جاتا ہوں اور پارٹی کی بیسک ممبرشپ سے بھی استعفی دیتا ہوں۔ کسی پارٹی میں جڑنے کا ارادہ ہے آپ کو؟ فردر اور سب ایکشن آپ لوگوں کا کیا رہے گا؟ نہیں دیکھو، ہم اپنے ساتھیوں سے صلاح مشورہ کر کے پھر دیکھیں گے ہم کس پارٹی میں جائیں گے، لیکن ابھی ہمارا کوئی پروگرام نہیں کہیں جانے کا۔ ہم اپنے ساتھیوں